बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अफगान तालिबान में फूट पड़ गई है। एक गिरोह पाकिस्तान पर हमला करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करने की बात कर रहे हैं, जबकि दूसरा गिरोह पाकिस्तान पर हमलों की हमायत। और आज नाज़रीन एक गिरोह ने पाकिस्तान पर किया है बड़ा हमला, जिसका जवाब दिया पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने और चौकियां तबाह कर दी हैं। बड़ी तादाद हलाक हुई है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी और अहम खबर है, गवादर के इलाके के अंदर एक बड़ी इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई खुफिया एजेंसियों ने की है। उसमें 3 बड़े कमांडर जो हैं, अहम तरीन कमांडर जो बड़ी कार्रवाइयां आज करने वाले थे, वो मारे गए हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो अफगानिस्तान के अंदर बड़ी अजीबोगरीब हो चुकी है। अफगानिस्तान के अंदर नाज़रीन जो बड़ी तादाद में अब ऑपरेशन शुरू हुए हैं, तो उसमें दुश्मन बुरी तरह से सटपटा चुका है। पाकिस्तान ने बड़ी बेहतरीन सफारती हिकमत अमली जो है उसको इख्तियार करते हुए अफगान तालिबान को समझाया है। उसमें चाइना ने अहम किरदार अदा किया और अफगान तालिबान ने बाकायदा तौर पर कहा कि पाकिस्तान के अंदर हमले करने वाले खारिज हैं और इनका इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं। जब तक उनके जो अमीर हैं वो जहाद का ऐलान नहीं करते काफिरों के खिलाफ, तो तब तक कोई जहाद नहीं। ये जो मुसलमान के खिलाफ या पाकिस्तान के ऊपर जो हमले किए जा रहे हैं, जिसका नूर वली महसूद ने चंद दिन पहले इस खारिज ने कहा था कि पाकिस्तान के ऊपर हमला करना है जायज़ है और काफिरों से मदद लेना भी जायज़ है, तो उन्होंने इसको डिनाई किया और साथ ही वाज़ेह तौर पर ऐलान किया कि अब इन खारिज की अफगान सरजमीन के ऊपर कोई जगह नहीं, इनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। और नाज़रीन कार्रवाइयाँ शुरू भी हुई। जो नूर वली महसूद है उसके बड़े करीबी समझे जाने वाले 2 कमांडर गिरफ्तार हुए हैं नाज़रीन, जो कि हालिया दिनों में पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दाना कार्रवाइयों की निगरानी कर रहे थे। उन दोनों को नामालूम मुकाम पे मुंतकिल कर दिया गया। ये अफगान इंटेलिजेंस इदारों की जानिब से किया गया है। अब इसके बाद हुआ यह है कि नाज़रीन, चूंकि अफगानिस्तान के अंदर 2 धड़े, अफगान तालिबान का एक ग्रोह जो है वो ये इस बात पे अग्री है, जैसे जो कि इनका मेन स्ट्रीम है मुल्ला हैबतुल्लाह खुनज़ादा और जो इनके जितने भी हुकूमती ऑफिशियल्स हैं, उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को बेहतर करने के लिए, चीन से सरमायाकारी लेने के लिए बेहतर है कि ये जो खारिज हैं इनसे लाताल्लुकी का इजहार किया जाए और इनको किसी दूसरे सूबे में जाके मुंतकिल कर दिया जाए। लेकिन अब नाज़रीन जो अफगान तालिबान का वो ग्रोह है जो ये समझते हैं कि ये मुजाहिद है और इन्होंने हमारा साथ दिया है इसके खिलाफ, अमेरिका के खिलाफ, और अगर हम इनका साथ छोड़ते हैं तो ये तो फिर हमारी एहसान फरामोशी होगी। तो अब जो है उन्होंने नाज़रीन मिलकर, चूंकि ये बड़ी तादाद में जो अफगान धड़े आपस में ही मुख्तलिफ इलाकों के अंदर मौजूद हैं, तो अब उन्होंने जो सरहदी इलाकों के अंदर मौजूद थे, चाहचागी का इलाका है नाज़रीन, पाकिस्तानी जो पाकिस्तान अफगानिस्तान का इंटरनेशनल बॉर्डर, वहाँ पर आज जो है वो पाकिस्तानी इलाकों के ऊपर फायरिंग की गई, मार्टर शेलिंग की गई। लेकिन नाज़रीन पाकिस्तान ने अटरली से जवाब दिया। पाकिस्तान की अटली शेलिंग से जो अफगान तालिबान की वो चौकी है वो तो मुकम्मल तबाह हुई। बताया जा रहा है कि कम से कम 18 दहशतगर्द यानी कि अफगान तालिबान के वो फौजी जो दहशत गर्दों के साथ मिलकर पाकिस्तान के ऊपर अटैक कर रहे थे, उनको जहन्नुम वासिल कर दिया गया। ये 18 के करीब लोग मारे गए नाज़रीन, जिनमें से कुछ इत्तलात के मुताबिक पता चल रही है 10 खारिज मारे गए हैं और कुछ में 18 की खबरें आ रही हैं। ये मुकामी ज़राए की मैं बात कर रहा हूँ। तो ये पाक फौज की जानिब से एक बड़ा हमला दहशत गर्दों के ऊपर किया गया। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त खारिज जो हैं उनकी कहीं पे कोई जायमा नहीं है। पाकिस्तान इस वक्त भरपूर तरीके से जो अंदरूनी दहशत गर्दी है उस पे कंट्रोल बड़ी हद तक कर चुका है, लेकिन बैरूनी दहशत गर्दी जो है, जो भारत से स्पॉन्सर्ड दहशत गर्द अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान पर हमलावर होते हैं, उनके खिलाफ इस वक्त फैसला कुन जंग जारी है। और नाज़रीन इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान जब तक जो आगे वाला मुल्क है जैसे अफगानिस्तान है या फिर जहाँ से ईरान से पाकिस्तान के ऊपर अटैक होते हैं दहशत गर्दों की जानिब से, अगर मुकामी जो वहाँ पे मौजूद अथॉरिटीज़ हैं उनकी जानिब से मदद नहीं की जाती तो ये बड़ा मुश्किल होता है रोकना। और अब अफगान तालिबान ने कहा है कि हम इनके खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई करने जा रहे हैं।
تو ان میں سے جو مخالفین ہیں انہوں نے پاکستان کے اوپر اٹیک کر دیا، مطلب انہوں نے افغانستان کی جو وہاں پہ چیک جو سیکیورٹی پوسٹیں ہیں انہی کے ذریعے اٹیک کیا، اور مقصد یہ تھا کہ میسج دیا جائے کہ افغان طالبان جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ تعلقات کو نارمل نہیں رہنے دینا چاہتے، اور وہ باتیں کچھ اور کر رہے ہیں لیکن حقیقت میں کچھ اور ہے۔ لیکن پتہ یہ چلا ہے کہ یہ الگ سے گروہ جو ہیں وہ افغان طالبان کی اس بات کو نہیں مان رہے، اور ملا ہیبت اللہ خونزادہ کا یہ جو حکم ہے کہ اس کے خلاف کارروائی کا آغاز کیا جائے، اس پر جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ ایک الگ گروپ جو ہے وہ ایکٹیو ہو گیا ہے۔ بہرحال ناظرین، افغانستان کے اندر بڑی کارروائیاں شروع ہو چکی ہیں، چیخیں گے، چلائیں گے، تھوڑا شور کریں گے، پاکستان کے اوپر اٹیک کرنے کی بھی کوشش کریں گے، لیکن ان کا تسلی بخش علاج پاکستان کے پاس موجود ہے۔ اٹلی شیلنگ میں مارے جانے والے دہشت گردوں میں کچھ اہم ترین کمانڈر بھی تھے، اور اب ناظرین ایک اور بڑی کارروائی گوادر کے اندر ہوئی ہے۔ گوادر میں ناظرین انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیے گئے۔ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے اندر وہاں پہ جو 3 دہشت گرد ہیں ان کو سیکیورٹی اداروں نے جہنم حاصل کیا۔ ناظرین، یہ جو دہشت گرد ہیں حالیہ دنوں کے اندر پاکستان کے اندر جتنی بھی دہشت گردانہ کارروائیوں کی پلاننگ کی جا رہی تھی یہ گوادر میں بیٹھ کے کر رہے تھے، اور گوادر کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے یہ کچھ نئی اور تازہ ترین کارروائیوں کی پلاننگ کر رہے تھے جو کہ مکمل طور پہ ناکام ہوئی ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان نہ صرف اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن سے بھی نبرد آزمائے، جو یہ پاکستان کو کہہ رہے تھے کہ آپریشن سندور جاری ہے، تو پاکستان نے بھی کہا کہ ٹھیک ہے، تمہارا سندور جو ہے وہ مٹی میں ملانے کے لیے بھی ہم تیار ہیں، ہمارا آپریشن ودوا جاری ہے۔ تو اس وقت پوری دنیا کے اندر بھارت نہ صرف رسوا ہو چکا ہے اپنی نہ صرف یہ جو ٹیرر فنانسنگ کرتا ہے اس کی وجہ سے، بلکہ آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ بھارت کے اندر بیٹھا ہوا مسلمان سیاستدان جو اپنے آپ کو مسلمانوں کا نمائندہ قرار دینے کی بڑی کوشش کرتا ہے، اسد الدین اویسی، اس نے کہا جی کہ جو کویت ہے وہ ہماری مدد کرے کہ پاکستان کو فیٹف کی بلیک لسٹ میں ڈالا جائے، کیونکہ پاکستان ٹیرر فنانسنگ کرتا ہے۔ حد ڈوب مرنے کا مقام ہے ایسے ٹاؤٹوں کے لیے، اور یہ وہ 2 ٹکے کے وہ حکمران ہیں کہ جن کو نہ تو مسلمان وہاں پہ تسلیم کرتے ہیں، اور ہندوؤں کی جانب سے انہیں کتے کے پیالے پانی پلایا جاتا ہے۔ آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ آپ جو ہے وہ پاکستان کے خلاف اس قدر بغض و حسد سے بھرے ہوئے ہیں کہ آپ کو اپنی حب الوطنی ثابت کرنے کے لیے کیا کیا کچھ کرنا پڑتا ہے، لیکن اس کے باوجود آپ کو بالکل کوئی بھی ویلیو نہیں دی جاتی ہے۔ اب اس نے کویت سے کہا، اور کویت آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ 19 سال کے بعد انہوں نے پاکستانیوں کے لیے ویزے کھولے۔ تو مقصد یہ ہے کہ بھارت جو ہے وہ اس وقت کچھ کر نہیں پا رہا، عملی طور پہ یہ ناظرین کچھ کر نہیں پا رہا، لیکن یہ چاہ رہا ہے کہ کسی طریقے سے ہمیں جو ہے وہ کچھ اس طرح کے ٹارگٹس ہم اچیو کرنے میں کامیاب ہو جائیں کہ جس میں ہم کہیں جی کہ دیکھیں ہم نے کیسے بدلہ لیا۔ لیکن اس وقت ناظرین جو سچویشن ہے وہ بھارت کی بڑی عجیب و غریب ہے۔ ان کے وزیر دفاع کہہ رہے ہیں جی ہم پاکستان پہ حملہ کریں گے، تو حملہ کرنے کی تو خیر یہ میں تمام پاکستانیوں سے کہوں کہ آپ ریلیکس ہو جائیں، حملہ کرنے کی ان کی جرت نہیں، کم از کم اگلے 20 سال تک یہ پاکستان کے اوپر اٹیک کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے ہیں۔ اب پاکستان جو ہے وہ جس طرح سے پاکستان نے جواب دیا، اور جس طرح کے پاکستان کے پاس اب مزید تباہ کن ہتھیار پہنچ رہے ہیں، تو ان کی بھی انفارمیشن ان کے پاس موجود ہے۔ اب یہ اپنی وہ جیسے کہتے ہیں پنجابی میں گونگلوں سے مٹی جھاڑنے کے لیے یہ اب جو ہے وہ کام کر رہے ہیں کہ چلو عوام کو بیوقوف بنایا جائے کہ ہم کچھ کرنے جا رہے ہیں، لیکن کہ ناظرین کچھ بھی نہیں کر پائیں گے۔ موک ایکسرسائزز یہ کریں گے وہ کریں گے، لیکن پاکستان کی طرف انہوں نے میلی آنکھ سے دیکھا، تو پاکستان نے میسج دے رکھا کہ ان کو کم از کم 100 مقامات پہ ہم ہٹ کریں گے، اور وہ بھی ایسے مقامات ہوں گے کہ جہاں کی درد انہیں ہمیشہ محسوس ہوتی رہے گی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔